उसने की है। इससे हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का वो कौल भी जो हजरत हसन से आप वसीयत करते हुए कहते हैं कि जिस तरीके से उसने ज़रब मुझको मारी है, इसी तरीके से अगर मैं इस हमले में कत्ल हो जाऊं, शहीद हो जाऊं, तो उस आदमी को भी इसी ज़रब से इसी तरीके से कत्ल कर दिया जाए। इसी तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस यहूदी को, जिस तरह उसने उस बच्ची को कत्ल किया था, उस यहूदी को भी उसी तरीके से कत्ल कर दिया गया। तो ये बात साबित हो गई, अहनाफ का ये मसला गलत साबित हुआ कि क़िसास में सिर्फ तलवार का ही इस्तेमाल किया जाए, तलवार के अलावा क़िसास में कोई और चीज़ इस्तेमाल नहीं की जा सकती। हिदाया खीरैन सफ़ा नंबर 560। इसी तरीके से इस हनफियों के इस मसले की मुखालफत में अबू दाऊद की ये हदीस भी आती है, जिसको हज़रत अनस बिन मालिक रवायत करते हैं कि उक्ल कबीले के कुछ अफराद थे या उरैना कबीले के कुछ अफराद थे, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। मदीने की आबो हवा उनको रास न आई, अल्लाह के नबी ने उनको मदीने से बाहर भेज दिया। वहां पर उनको हुक्म दिया व अमरहुम अन यशरबू मिन अव्वालिहा व अलबानिहा, कि वहां जो ऊँटों का बाड़ा है वहां चले जाओ, ऊँटों का दूध और उनका पेशाब पियो, ताकि वो बीमारी, उनकी जो पेट की बीमारी थी, उससे उनको शिफा मिल जाए। वो मदीने से बाहर चले गए और वहां रहने लग गए, यहां तक कि उन्होंने ये चीजें इस्तेमाल की और उनको शिफा नसीब हुई। कतलू राया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वस्ताकू, इन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चरवाहे को कत्ल कर दिया। वस्ताकुन नअम, और ऊंटों को हाँक कर ले गए। फबलगन नबी खबरहुम, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी बात पता लगी। मिन अव्वलिन नहार, सुबह के वक्त। फअरसलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी आसारिहिम, अल्लाह के नबी ने उनका पीछा करने के लिए कुछ लोगों को भेजा। फमरतफा अन्नहार हत्ता जी अबहिम, अभी सूरज थोड़ा सा ही ऊपर उठा था कि उनको पकड़कर गिरफ्तार करके लाया गया। फअमरा बिहिम फक़ुतियत ऐदीहिम व अर्जुलुहुम व समरा अयुनहुम व उल्कू फिल हर्रते यस्तस्कून फला युस्कौन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया। फक़ुतियत ऐदीहिम, उनके हाथ काट दिए गए। व अर्जुलुहुम, उनके पांव काट दिए गए। व समरा अयुनहुम, और उनकी आंखों में सुलाखें गर्म करके फेर दी गई। व उल्कू फिल हर्रते, और उनको मैदान में फेंक दिया गया। यस्तस्कून फला युस्कौन, वो पानी मांगते थे लेकिन अल्लाह के नबी और सहाबा पानी उनको नहीं पिलाते थे। अगर कत्ल के बदले में सिर्फ तलवार का ही वार करके उसको कत्ल किया जाए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सजा जुल्म नजर आती है। उन्होंने उस एहसान का बदला इस सूरत में दिया कि बीमार थे, अल्लाह के नबी ने इनको दूध पीने के लिए दिया, रिहाइश की जगह दी। इन्होंने सेहतमंद होने के बाद नबी के चरवाहे को कत्ल करके नबी के ऊँटों को हाँका, यानी चोरी करके वहां से भागे। अल्लाह के नबी ने इनको गिरफ्तार करवाया। गिरफ्तार करवाने के बाद इनको सजा ये दी कि उनके हाथ काटे गए, उनके पांव काटे गए और उनकी आंखों में सुलाखें गर्म करके फेर दी गईं और उनको मैदान में फेंक दिया गया। वो पानी मांगते थे, उनको पानी नहीं दिया जाता था। और एक रवायत में ये आता है कि इन लोगों ने नबी के चरवाहे के साथ बिल्कुल यही सलूक किया था, जिसकी वजह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके साथ ये सलूक किया कि जिस तरह इन्होंने नबी के चरवाहे को कत्ल किया, इनको भी वैसे ही कत्ल किया। ये अबू दाऊद की हदीस 4364 है और बुखारी की हदीस 6876 है। एक और मसला जो कुरान की इस आयत से व सयाबा का फताहिर, अपने कपड़ों को पाक रखिए, कुरान की इसी आयत से साहिब हिदाया ने दलील पकड़ी है और कहा है कि नमाज में कपड़ों को पाक रखना ये शर्त है। सूरत मुदस्सिर की ये आयत है कि अपने कपड़ों को पाक रखिए, यानी नमाज के लिए
کپڑوں کو پاک رکھنا یہ اسلامی شرط ہے، جیسا کہ بخاری کی اس روایت سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے۔ رقم الحدیث ہے 307۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک عورت پوچھتی ہے، حضرت اسماء بنت ابی بکر اس حدیث کو روایت کرنے والی ہیں، انہا قالت سالت المرأۃ امرأۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسماء بنت ابی بکر کہتی ہیں کہ ایک عورت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، فقالت یا رسول اللہ، کہنے لگی اے اللہ کے نبی، ارأیت احدانا اذا صاب صوبها الدم من الحیضۃ کیف تصنع، اے اللہ کے نبی آپ کا کیا خیال ہے، آپ کی کیا رائے ہے، آپ کا کیا فتویٰ ہے اس بارے میں کہ ایک عورت کے کپڑوں پر خون لگتا ہے ناپاک؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے فرمایا، اذا صاب صوب احداکن الدم من الحیضۃ فلتقرضه ثم لتنزعه بماء ثم لتصلی فیہ۔ آپ نے فرمایا اگر تم میں سے کسی عورت کے کپڑے پر خون لگ جائے، اس کو چاہیے کہ اس خون کو کھرچ ڈالے، پھر وہ اس پر پانی بہائے، پانی سے دھوئے اور پھر اس میں نماز پڑھ لے۔ یعنی وہ گندگی، وہ خون جو ناپاک ہے، وہ خون اگر ناپاک خون کسی کے کپڑے پر لگ جائے، اللہ کے نبی یہ طریقہ بتلا رہے ہیں کہ اس کو کھرچ دیا جائے، پھر اس کو پانی سے دھو دیا جائے، پانی اس پر بہا دیا جائے، پھر اس میں نماز پڑھ لی جائے۔ اب احناف اس مسئلے میں کیا بیان کرتے ہیں؟ ہدایہ اولین صفحہ نمبر 58 کہتے ہیں وقدر الدرہم وما دونہ من النس المغلظ کالدم والبول والخمر وخرع الدجاج وبول الحمار جاز الصلاۃ معہ وان زاد لم تجزا۔ وقدر الدرہم، ایک درہم گندگی یا اس سے کم، وہ گندگی جو مغلظ ہے، خفیف نہیں ہے، غلیظ ہے، کالدم جیسا کہ خون ہے، والبول یا پیشاب ہے، والخمر یا شراب ہے، وخرع الدجاج یا مرغی کی بیٹ ہے، وبول الحمار یا گدھے کا پیشاب ہے، جاز الصلاۃ معہ، ایسے کپڑے میں نماز پڑھنا جائز ہے، اور اگر ایک درہم سے زیادہ گندگی ہوئی وَإِن زَادَ لَمْ تُجْزَا، تو پھر نماز جائز نہیں۔ یعنی ایسے کپڑے جن کپڑوں پر ایک درہم پاخانہ لگا ہوا ہو، یا ایک درہم کے برابر خون لگا ہوا ہو، یا پیشاب لگا ہوا ہو، یا شراب یا بیٹ یا گدھے کا پیشاب، ایسے کپڑوں میں نماز پڑھنا جائز ہے۔ اس سے زیادہ اگر گندگی ہو جائے تو نماز جائز نہیں۔ اور اسی صفحے پر لکھتے ہیں کہ ہم نے یہ ایک درہم کی شرط کیوں لگائی ہے؟ ہم نے یہ اس لیے لگائی کہ دوبر کا ڈایا میٹر چونکہ اتنا ہوتا ہے، اس لیے ہم نے یہ شرط لگا دی کہ ایک درہم کے برابر گندگی جو ہے اس میں نماز پڑھنا جائز ہے۔ اگر یہ مسئلہ اللہ کے قرآن اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے نہ ٹکراتا ہوتا اور ان کا یہ مسئلہ صحیح ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت کو ضرور یہ جواب دیتے کہ اگر تیرے کپڑے پر وہ ناپاک خون ایک درہم ہے یا ایک درہم سے کم ہے تب تو اس میں نماز پڑھ لے، اور اگر وہ زیادہ ہے تو اس میں نماز نہ پڑھ۔ لیکن اللہ کے نبی نے ایک درہم کی کوئی شرط نہیں لگائی، بلکہ اس کو حکم دیا کہ اس کو دھو ڈالیے، اس کو کھرچ دیجئے، جتنا بھی خون لگا ہوا ہے چاہے وہ کم ہے یا زیادہ ہے، پھر اس میں نماز پڑھیے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کا یہ مسئلہ اللہ کے قرآن سورۃ مدثر کی اس آیت سے ٹکراتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَثِيَابَكَ فَطَّهِّرْ، اپنے کپڑوں کو پاک رکھیے۔ اور بخاری کی وہ حدیث جس پر امام بخاری نے یہ باب باندھا ہے لا تقبل صلاۃ بغیر طہور، کہ اللہ تعالیٰ بغیر پاکی کے نماز کو قبول نہیں کرتا۔ بدن کی پاکی، کپڑوں کی پاکی یہ شرط ہے، جب تک بدن پاک نہ ہو، کپڑے پاک نہ ہو، نماز نہیں ہوتی۔ لیکن ان کے نزدیک اتنی گندگی اگر لگی ہوئی ہو تو اس میں نماز پڑھنا جائز ہے۔